बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम, नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता असबाक़ में हम गैर मुनसरिफ़ के असबाब मने सर्फ़ जो 9 हैं उनको एक एक करके तफसील से पढ़ते आ रहे हैं। हर सबक में एक एक सबब को हमने पढ़ा है, उसकी शर्तों को पढ़ा है, उससे क्या मुराद होता है, उसके अवज़ान क्या आते हैं। आज जो आखिरी वस्फ़ है उसमें असबाब मने सर्फ़ में से 9वां वस्फ़ है, वो है अलिफ नून ज़ायदतान। अब अलिफ नून ज़ायदतान, इसके नाम से ही आप समझ रहे होंगे कि अलिफ नून ज़ायदतान यानी अलिफ होगा, नून होगा और ज़ाइद होगा। ज़ायदतान तस्निया का सेगा है, अलिफ नून ज़ायदतान। ज़ाइदतुन ये अलिफ की सिफत है, और ये बात आ चुकी है जो चीज़ों के नाम होते हैं वो मुअन्नस समाई के तौर पर वो मुअन्नस इस्तेमाल किए जाते हैं। तो अलिफ, ज़ाइदतुन, नूनुन ये भी एक हर्फ का नाम है। तो ये ज़ाइदतान, अलिफ और नून जो दोनों ज़ायद हों। अब ज़ायद चीज़ें किसी भी असली हरूफ के बाद लगती हैं। अलिफ नून ज़ायदतान किसी भी कलमे के आखिर में लगती हैं, ज़ायद होती हैं, उनको हटा दिया जा सकता है, उसके बगैर भी कलिमा बाकी रहता है। तो अब अगर किसी इसम के आखिर में अलिफ नून ज़ायदतान पाया जाता है तो वो गैर मुनसरिफ का सबब बनता है। अब सबब बनता है तो अब अलिफ नून ज़ायदतान या तो किसी इसम के आखिर में लगता है या तो किसी सिफत के आखिर में लगता है। इसम से मुराद आलम है, आलम के आखिर में लगता है या फिर सिफत के उसमें लगता है। अलिफ नून ज़ायदतान इसम में हो तो उसके गैर मुनसरिफ बनने की शर्त यह है कि वो आलम होना ही चाहिए। आलम होगा तो अब उसके अंदर तब्दीली नहीं होती, लिहाजा जैसे उस्मान, लुकमान, नुअमान, मरवान वगैरह। अब हम यहाँ देखेंगे कि उस्मान में जो माद्दा का है वह आइन ता मीम, लुकमान लाम कॉफ मीम, नुअमान नून आइन मीम, मरवान मीम रा वाव, ये सारे के हुरूफ असली हैं और अलिफ नून जायद उसके साथ में लगे हुए हैं और ये आलम है। तो अब अलिफ नून ज़ायदतान एक सबब है और आलम उसके साथ में जो लग गया है, दो सबब मारिफा, दो सबब गैर मुनसरिफ के हो गए। तो ये मुनसरिफ से ये इसमें गैर मुनसरिफ हो गया क्योंकि ये नाम भी है और अलिफ नून ज़ायदतान ये दूसरा सबब है। लेकिन अगर ये किसी वस्फ के आखिर में अलिफ नून ज़ायदतान लगता है तो उसकी दो हालतें हैं। एक तो ये कि उसका जो मुअन्नस है, जिस लफ्ज के आखिर में अलिफ नून ज़ायदतान है, उसके मुअन्नस को देखा जाता है कि उसका उस लफ्ज का जो मुअन्नस लफ्ज है वो कैसा आ रहा है। अब अगर वो फ़अलानतुन के वजन पर आता है, यानी गोलता उसके मुअन्नस के वजन में फ़अलानतुन आ रही है, तो वो मुनसरिफ से वो असबाब मने सर्फ में नहीं चलेगा। हाँ, गोलता नहीं आती है, वो फ़अला के वजन पर है या किसी और वजन पर है, तो वो गैर मुनसरिफ से, वो मुनसरिफ नहीं बल्कि गैर मुनसरिफ का सबब बन सकता है। सिफत के आखिर में, सिफत पे आखिर में अलिफ नून ज़ायदतान लगे जो कि मुज़क्कर की सिफत होगी, लेकिन उसकी मुअन्नस की सिफत देखी जाती है कि उसकी मुअन्नस की सिफत में ऐसा वजन तो नहीं आ रहा, फ़अलानतुन का वजन तो नहीं आ रहा जिसके आखिर में गोलता लगती है, जैसे उर्यानुन। अब ये उर्यानुन ये बरहना होना, बगैर कपड़े का होना एक वस्फ है। अब वस्फ के आखिर में अलिफ नून ज़ायदतान लगा हुआ है। अब इसको गैर मुनसरिफ का सबब बनेगा कि नहीं बनेगा, तो इसको देखा जाएगा कि इसकी जो मुअन्नस है वो फ़अलानतुन के वजन पर आ रही है क्या। तो उर्यानतुन उसकी वजन, उसका मुअन्नस आ रही है। उर्यानतुन में गोलता आप देख सकते हैं, तो उर्यानतुन जो है इसके अंदर गोलता है, तो यहाँ पर उर्यानुन तनवीन के साथ आएगा क्योंकि गैर मुनसरिफ का सबब नहीं बनेगी। इसी तरह नदमान माने नादिम के आते हैं, कोई आदमी कोई शर्मिंदा है तो नादिम नदमान। अब उसकी जो मुअन्नस होती है, कोई शर्मिंदा औरत हो या, तो उसके लिए नदमानतुन आता है। अब नदमानतुन जब मुअन्नस आता है तो नदमानुन, अलिफ नून ज़ायदतान जो आखिर में लगा हुआ है
وہ غیر منصرف کا سبب نہیں بنے گا، اس لیے کہ شرط یہ ہے کہ صفت کے آخر میں اگر الف نون زائدتان لگ رہا ہے تو اس کی مؤنث میں گولتا لگنا نہیں چاہیے۔ جیسے فعلا کا وزن ہے، یہ مؤنث کا وزن ہے، اس میں مقصور مؤنث میں لگتا ہے۔ اب سکران ایک وصف ہے نشے میں ہونا، اب اس کے آخر میں الف نون زائدتان لگ گیا، اب الف نون زائدتان لگ گیا وصف کے آخر میں، تو اس کو غیر منصرف کا سبب بننے کے لیے یہ دیکھا جائے گا کہ وہ غیر منصرف بننے کے لیے دیکھا جائے گا کہ اس کا جو مؤنث ہے وہ سکرانتن آتا ہے کیا، سکرانتن آتا ہے کیا، ایسی مؤنث آتی ہے جس میں گولتا آتی ہے۔ تو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کی مؤنث سکرا فعلا کے وزن پر سکارا یا سکرا آتی ہے، تو یہ مؤنث کا وزن ہے، تو یہاں پر الف نون زائدتان یہ غیر منصرف کا سبب بن جائے گا مذکر میں، اور وہ سکرانن نہیں پڑھیں گے بلکہ سکرانو پڑھیں گے۔ اس کو ہم نقشے میں سمجھتے ہیں۔ الف نون زائدتان کی دو شکلیں ہیں، یا تو وہ علم کے بعد لگے جیسے عثمان نعمان، یہ تو غیر منصرف کا سبب بنے گا، اور اگر الف نون زائدتان کسی ایسے اسم پر لگتا ہے جس کے جو علم نہیں ہے، جیسے سعدان گھاس کو کہتے ہیں، اب سعدان گھاس کو کہتے ہیں تو گھاس کسی کا نام نہیں ہے، علم نہیں ہے، تو آپ سعدان پہ تنوین آئے گی، وہ الف نون زائدتان جو ہے وہ وہاں پر غیر منصرف کا سبب نہیں بنے گا کیونکہ وہاں پر علم نہیں پایا جا رہا۔ اچھا، اب الف نون زائدتان اگر صفت میں آتا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں نشان بنے ہوئے ہیں، اس کی دو قسمیں ہیں، یا تو اس کی جو مؤنث ہے وہ فعلا کے وزن پر ہے یا فعلانتن کے، اگر فعلا کے وزن پر ہے تو وہ غیر منصرف کا سبب بنے گا، اور اگر فعلانتن کے وزن پر ہے جیسے عریانن سے عریانتن، ندمانن جو نادم کے معنی میں ہے تو اس کے لیے ندمانن آتا ہے، تو وہ منصرف ہی رہے گا، غیر منصرف نہیں بنے گا۔ تو یہ تھا غیر منصرف کا آخری سبب، جس میں یہ بتایا گیا کہ غیر منصرف کا سبب بننے کے لیے علم ہونا ضروری ہے، اور اگر وصف ہے تو اس کی مؤنث میں گولتا نہیں آنا چاہیے۔ اب فائدے کے طور پر ایک چیز ہم بیان کرتے ہیں کہ علمیت جو ہے وہ سب کے ساتھ شامل ہوتی ہے۔ علمیت ایک ایسا سبب ہے جو غیر منصرف کے اکثر اسباب میں آ جاتی ہے۔ اب کس میں آتی ہے کس میں نہیں آتی وہ نقشے میں ہم سمجھ لیتے ہیں۔ علمیت جو اسباب منع صرف میں سے جڑتی ہے، ایک تو یا تو آئے گی یا تو نہیں آئے گی، اگر نہیں آئے گی تو علمیت 9 اسباب میں سے صرف وصف کے ساتھ میں نہیں آتی، وصف اور علمیت کبھی ایک ساتھ نہیں آئیں گے، جب بھی کوئی مثال بنے گی اس میں علمیت اور وصف کبھی ایک ساتھ جمع نہیں ہوں گے، جیسا کہ ہم مثالوں میں پہلے پڑھ چکے ہیں۔ اب جہاں جمع ہوگی تو وہاں پر یا تو شرط کے طور پر ہوگی یا بغیر شرط کے۔ شرط کے طور پر کون کون سے ہیں؟ تانیث بالتا، جیسے ہم نے پڑھا تھا طلحۃ، عائشۃ، فاطمۃ، یہ غیر منصرف رہیں گے، لیکن اسی طرح ضاربۃ یہ غیر منصرف نہیں بنیں گے۔ تانیث بالتا میں اگر علمیت نہیں ہے تو وہ غیر منصرف، وہ شرط ہے، جہاں شرط ختم تو وہاں پر وہ مشروط بھی نہیں پایا جائے گا، یعنی تانیث بالتا کو بھی سبب نہیں مانا جائے گا۔ اجمع میں بھی شرط ہے کہ وہ علم ہو، چاہے پہلے علم ہو، مطلب اپنی زبان میں علم ہو یا عربی زبان میں آنے کے بعد علم ہوا ہو، وہاں پر بھی شرط ہے۔ ترکیب 2 اس میں 1 کر لیے گئے ہیں، اب اس کے بعد 1 ہونے کے بعد اس کو بھی علم بنایا گیا ہو۔ الف نون زائدتان جب اسم کے آخر میں ہے تو وہاں پر بھی شرط یہ ہے کہ علمیت ہونا چاہیے۔ اب بغیر شرط کے جہاں جمع ہوتی ہے تو وہاں پر عدل تقدیری کے ساتھ اور وزن فعل کے ساتھ، عدل تقدیری کے ساتھ بھی جمع ہو جاتی ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ علم ہی ہو تب جا کے ہوگا، اس کے بغیر بھی ہو سکتا ہے، جیسے سلاستن سلاستن، اب یہ علم نہیں ہے لیکن عدل جمع ہو جاتا ہے۔ وزن فعل جیسے احمد، اگر ہم اس کا نام لیتے ہیں تو یہ وزن فعل جمع ہوگا علم کے ساتھ میں، اور اگر وصف مراد لیتے ہیں تو وزن فعل جمع ہوگا وصف کے ساتھ میں، یعنی علم کے ساتھ بھی جمع ہو سکتا ہے اور وصف کے ساتھ میں بھی، تو یہاں پر سبب کے طور پر ہوگا، شرط کے طور پر نہیں ہوگا۔ اور سبب نہیں بنتا ہے تانیث بالالف کے ساتھ اور جمع کے ساتھ۔ تانیث بالالف وہ کسی بھی وصف کے آخر میں لگتی ہے، تانیث بالالف
तो वो ये वस्फ जो है ये भी सबब नहीं बनता, ये वस्फ के साथ अलिफ नून लगा, अलिफ तानीस जो है ये वस्फ के साथ लगता है। जब वस्फ के साथ लगता है तो फिर अलम का उसमें आने का सवाल नहीं होता। इसी तरह जमा मुंतहल जुमू में भी किसी चीज की जमा बनाई जाती है और वो भी मुंतहल जुमू, और आलम की जमा नहीं बनती। और आलम ही मारिफ, आलमियत जो होती है वो एक चीज पर दलालत करती है, और जमा जो है वो कई चीजों पर दलालत करती है। तो वो जमा मुंतहल जुमू का जो वजन है वो आलम नहीं होता। तो ये हुआ हमारा गैर मुनसरिफ का सबक और उसके असबाब के कितने तौर पर गैर मुनसरिफ के सबब बनते हैं और नहीं बनते हैं, किसके साथ जुड़ता है किसके साथ नहीं जुड़ता। उम्मीद करते हैं आपको ये सबक समझ में आया होगा। मिलते हैं आइंदा सबक में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।